इस वक्त सबसे बड़ी खबर आपको देनी है कि पार्लियामेंटेरियंस इस वक्त यहाँ पे जमा हो चुके हैं और पुलिस की भारी नफरी यहाँ पे बुला ली गई है और एक एफआईआर दर्ज कर ली गई है। ये देख सकते हैं यहाँ पे पार्लियामेंटेरियंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा महमूद खान अचकज़ई, अल्लामा राजा नासिर, बैरिस्टर गौहर और दीगर MNAs और MPs यहाँ पे पार्लियामेंट हाउस के अंदर जमा है और बाहर पुलिस की बड़ी भारी नफरी अचानक पहुँची है। मुमकिन तौर पर गिरफ्तारियों का जो है अमल है वो लाया जा सकता है क्योंकि पुलिस इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के गेट के ऊपर बड़ी नफरी पहुंचा दी गई है। सुबह ये नाके और पुलिस जो है वो ख़त्म कर दिए गए थे, लेकिन अब वो पुलिस की बड़ी भारी नफरी आ चुकी है और जिसमें तकरीबन 60 के करीब जो है वो MNAs के नामालूम में नाम डाले गए हैं और कुछ के जो है वो जिनके ऊपर नामजद मुकदमात दर्ज किए गए हैं दफ़ा जो है दहशतगर्दी के दफ़ात के तहत और दीगर संगीन जो है वो दफ़ात के तहत एक मुकदमा दर्ज किया गया है थाना सेक्रेटेरिएट के अंदर। और अब ये खबर आ रही है कि पुलिस इस वक्त चारों तरफ से दोबारा आ चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन इस वक्त अंदर मौजूद हैं और किसी भी टाइम जो है पुलिस जो है वो पार्लियामेंटेरियन को गिरफ़्तार भी कर सकती है, चूँकि जो है मुकदमा एक दर्ज किया गया और मुकदमे के पेश नज़र यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त यहाँ पे इकट्ठी हो चुकी है और कहा जा रहा है कि अगर कोई गिरफ़्तारी होती है तो हम अपना लाहे अमल का ऐलान थोड़ी देर में कर दिया जाएगा। ये इस वक्त सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि पार्लियामेंट हाउस के बाहर इस वक्त पुलिस की बड़ी भारी नफरी जो है वो अचानक आ चुकी है और मुमकिन तौर पे पार्लियामेंटेरियंस की गिरफ़्तारी का जो है वो लाहे अमल भी आ सकता है, चूँकि एक एफआईआर दर्ज की गई है जिसमें काफ़ी ज़्यादा पार्लियामेंटेरियंस के नामालूम के तौर पे नाम रखे गए हैं और कुछ नामजदगियाँ उसमें की गई हैं। तो उसके पेश नज़र यहाँ पे अशारा दस्तूर के जो गेट है मेन पार्लियामेंट हाउस की गेट, उसके ऊपर पुलिस की बड़ी भारी नफरी आ चुकी है और पार्लियामेंटेरियंस इस वक्त यहाँ पे जमा है। सुबह ये माहौल ऐसे लग रहा था कि जैसे तमाम तर सूरत हाल बेहतर हो चुकी है, गेट वगैरह खुल गए थे, पार्लियामेंटेरियन के खाने और नाश्ते भी आ चुके थे, लेकिन अचानक अब यहाँ पे एक एफआईआर सामने आई है और उसमें काफ़ी ज़्यादा पार्लियामेंटेरियन के नामजदगी भी की गई हैं और कुछ में 60 के करीब जो है वो नामालूम के नाम रखे गए हैं और बताया ये जा रहा है कि किसी भी टाइम पुलिस जो है वो पार्लियामेंटेरियंस को गिरफ़्तार कर सकती है। अगर ये तमाम लीडरशिप महमूद अचकज़ई, बैरिस्टर गौहर और अल्लामा राजा नासिर और दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को अगर गिरफ़्तार किया जाता है तो इस वक्त पार्टी के दरमियान इस वक्त मशावरत जारी है कि क्या लाए अमल किया जा रहा है। इस वक्त आप देख सकते हैं महमूद खान अचकज़ई, अल्लामा राजा नासिर और बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा, उनके साथ दीगर पार्टी लीडरशिप आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे मौजूद है और ये जो मौजूदा एक एफआईआर सामने आई है उसके पेश नज़र यहाँ पे इस वक्त मशावरत की जा रही है। पुलिस की बड़ी भारी नफरी यहाँ पे पहुँची है, मुमकिन तौर पे इनको गिरफ़्तार किया भी जा सकता है। खुसूसी मनाज़र है पार्लियामेंट हाउस के बाहर के, यहाँ पे पार्लियामेंट हाउस के अंदर ये मनाज़र हैं आप देख रहे होंगे और दूसरी तरफ इस वक्त जो पार्लियामेंट हाउस के गेट है, गेट नंबर 1, वहाँ पे पुलिस की बड़ी भारी नफरी आ चुकी है। ये मनाज़र हैं आप एक तरह देख सकते हैं। अहम मशावरत बुला ली गई है, अगर गिरफ़्तार किया जाता है तो उससे अगला लाए अमल क्या होगा, ये इस वक्त के मनाज़र हैं। सबसे पहले हम आपको बता रहे हैं गिरफ़्तारियों का अमल जो है वो मुमकिन तौर पर किया जा रहा है, किया जा सकता है। ये इस वक्त के ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। अच्छा सलमान अकरम राजा साहब, अभी एक बड़ी यहाँ पे एफआईआर हो चुकी है, मुख्तलिफ नामजद किया गया है आपके पार्लियामेंटेरियंस को और 55 के करीब नामालूम पार्लियामेंटेरियंस के नाम लिखे गए और इस वक्त पुलिस की बड़ी भारी नफरी भी पार्लियामेंट हाउस के गेट पे ऊपर पहुंच चुकी है। गिरफ़्तारियों का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। अगर ये 50-55 पार्लियामेंटेरियंस को 4 दिनों से महसूर रखेगा, गिरफ़्तार कर लिया जाएगा तो कोई लाहे अमल आगे को तैयार किया हुआ आप लोगों ने। फिर सलमान अकरम राजा साहब बताइएगा, सबसे पहले आपकी सेहत कैसी है? 4 दिन बाद आपको देखना नसीब हुआ हमारा। पहले तो ये बात बताइए कि जो आपकी ड्रेसिंग फर्स्ट डे से है, अभी 4 दिन से इसी ड्रेसिंग में आप गुजारा कर रहे हैं, कंफर्टेबल फील किया? बस ये उम्मीद है आपको कोई तकलीफ़ नहीं हो रही होगी। उन्हीं कपड़ों में हम बैठे हुए हैं, रात भी यहाँ इसी तरह गुजरती है, कभी कुर्सी पे, कभी सोफ़े पे, कभी ज़मीन पे। और इन्होंने खाना पानी भी बंद किए रखा, कुछ बिस्किट थे अलमारियों में, यहाँ मुख्तलिफ लोगों के कमरों में पानी की बड़ी किल्लत हो गई। लेकिन अल्लाह का शुक्र है खड़े हैं और एक अखलाकी दबाव है, पूरी दुनिया से हमारा ताल्लुक़ है, सफारतकारों से, बैनुल-अक़वामी
اداروں سے سب دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت کیا بربریت کا عالم ہے. جب تک خان صاحب کے خاندان اور ذاتی معالج کی تسلی نہیں ہو جاتی خان صاحب کی صحت کے حوالے سے, ہمارا دھرنا بھی جاری رہے گا, ہماری جو مانگ ہے وہ اپنی جگہ کھڑی رہے گی. اور پورے ملک میں جو اس وقت اضطراب ہے, جو غصہ ہے, جو غم ہے, یہ تھمنے والا نہیں ہے. تو انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے. پاکستان میں ایک لمبی جنگ ہے, ایک بڑی جنگ ہے جو ہم جبر کے خلاف لڑ رہے ہیں. 78 سال سے ایک جبر کا نظام ہے, لیکن اس وقت پہلا جو معاملہ ہے وہ خان صاحب کی صحت ہے. خان صاحب کی صحت ہر گھنٹے پر مبنی ہے, منحصر ہے. ہم سمجھتے ہیں اور بالکل مانگتے ہیں یہ اس ریاست سے کہ خان صاحب کو ہر وہ طبی سہولت دی جائے جس کے وہ مستحق ہیں. اچھا راجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ رپورٹ آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروائی جانی تھی. گزشتہ دن 1 گھنٹے کے قریب بتایا جا رہا ہے کہ ڈاکٹروں کی ٹیم نے خان صاحب کا معائنہ کیا ہے. تو کیا وہ رپورٹ اب تک پہنچ چکی ہے؟ اس رپورٹ کے بارے میں جو اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر کیا رائیاں چل رہی ہیں کہ خان صاحب کی جو بینائی ہے وہ بالکل بہتر ہو رہی ہے پہلے سے, اور جو مزید ٹریٹمنٹ دیا جا رہا ہے اس سے عمران خان صاحب جو ہے ریکور ہو رہے ہیں؟ ہم نے بھی یہی سنا ہے, لیکن جب تک خاندان اور ذاتی معالج اس بات کی تصدیق نہیں کرتے تو ہم کسی بات کو مان نہیں سکتے. یہ تصدیق بہت ضروری ہے, اور یہ تصدیق نہ ہونے دینا ایک بالکل شفاقانہ اور غیر ضروری عمل ہے. جلد از جلد خان صاحب کے خاندان اور ذاتی معالج کو خان صاحب تک رسائی ملنی چاہیے. اچھا سلمان اکرم, راجہ صاحب ابھی ایک بڑی یہاں پہ FIR ہو چکی ہے, مختلف نامزد کیا گیا ہے آپ کے پارلیمنٹیرینز کو, اور 55 کے قریب نامعلوم پارلیمنٹیرینز کے نام لکھے گئے, اور اس وقت پولیس کی بڑی بھاری نفری بھی پارلیمنٹ ہاؤس کے گیٹ پہ اوپر پہنچ چکی ہے. گرفتاریوں کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. اگر یہ 50-55 پارلیمنٹیرینز کو 4 دنوں سے محصور رکھے گا, گرفتار کر لیا جائے گا, تو کوئی لاہے عمل آگے کو تیار کیا ہوا آپ لوگوں نے؟ پھر دیکھیے, لاہے عمل جو ہے, تاریخ چل رہی ہے, پاکستان کی عوام باشعور ہے, کھڑی ہے, ہر جگہ اپنی آواز بلند کر رہی ہے. ہمارا مقصد ہی یہ ہے یہاں آنے کا, آواز بلند کرنے کا, کہ ہر پاکستانی کو ہم یہ پیغام دیتے ہیں کہ تم اپنی جگہ خود لیڈر ہو, تم نے اپنی آواز خود بلند کرنی ہے. لوگ کبھی یہ لکھتے ہیں, مجھے حیرت ہوتی ہے کہ اپنی مدد آپ کے تحت ہم نے یہ کر دیا. بھئی اپنی مدد آپ کے تحت ہی ہوگا نا, یہ اپنی جنگ لڑ رہے ہو, کسی پہ کوئی احسان نہیں کر رہی. یہ جنگ پاکستان کی جنگ ہے, تمہارے بچوں کی جنگ ہے, نسلوں کی جنگ ہے. تو یہ جنگ تم نے خود لڑنی ہے, ہم نے اکٹھے لڑنی ہے. ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی آپ کو ادارہ جو ہے ٹرک بھیجے گا, گاڑی بھیجے گا تو آپ جنگ لڑیں گے. یہ جنگ آپ نے اپنی زندگیوں کو سائٹ پہ رکھ کر لڑنی ہے. ہم سب نے اپنی زندگیوں کو سائٹ پہ رکھا ہوا ہے. ہم سب کچھ اور کر رہے تھے, کر سکتے تھے. ہم سب جو یہاں کھڑے ہیں, باہر جو نکلے ہیں, جبر کے سامنے ہیں, اس لیے ہیں کہ ہم اس کو اپنا فرض سمجھتے ہیں. ہر پاکستانی کو اس جنگ میں شامل ہونا ہے, اور بذات خود شامل ہونا ہے, کسی کی دعوت پر نہیں, اپنے جذبے کے تحت, اپنی آنے والی نسلوں کی فلاح کے لیے. اچھا یہ بتائیے گا کہ اب چونکہ جو لوگ ہیں اپنی مدد آپ کے تحت نکلے ہوئے ہیں, تو ابھی تک کوئی پارٹی کا لائحہ عمل تو نہیں آیا, تو کیا آج لائحہ عمل کا اعلان کر دیا جائے گا؟ لیکن لائحہ عمل ہر جگہ اپنا لائحہ عمل ہوتا ہے. یہ بالکل غلط سوچ ہے, اس سوچ کو ہم نے بدلنا ہے. کوئی ایک پاکستان بھر لائحہ عمل نہیں ہے. جو خیبر پختونخوا میں ہو سکتا ہے وہ مختلف ہے, جو پنجاب میں ہو سکتا ہے مختلف ہے, سندھ بلوچستان, آزاد کشمیر, GB, سب کے اپنے اپنے حالات ہیں. جو وہاں کی قیادت ہے, جو وہاں کے ہمارے لوگ ہیں, وہ فیصلہ کرتے ہیں, اور لوگوں سے ہٹ کر عوام خود فیصلہ کرتی ہے کہ عوام نے کیا کرنا ہے. لہٰذا یہ تحریک اور یہ جد و جہد کامیابی کی جانب بڑھ رہی ہے, اور کامیابی کی ضمانت ہی یہ ہے کہ ہر جگہ لوگ خود لیڈر ہیں, خود اپنا وہ فیصلہ کریں گے اور اس فیصلے پر عمل کریں گے. کوئی ایک مرکزی حکم تمام ملک پہ نافذ نہیں ہو سکتا. لہٰذا یہ عمل اسی طرح آگے بڑھے گا, اور یہ جو دباؤ ہے اس جھوٹ کے نظام پر, یہ جاری رہے گا. آصف زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو اشارہ کیا انہوں نے کہ مردوں کی طرح جیل کاٹیں. یہ افسوسناک گفتگو انہوں نے کی ہے, میں اس پہ کوئی کامنٹ نہیں کرنا چاہتا. جس جوان مردی سے عمران خان نے جیل کاٹی ہے, اس کی مثال نہیں ملتی. ایک لمحے کے لیے انہوں نے اپنے کسی ذاتی معاملے کا اظہار نہیں کیا, کوئی ذاتی آسائش نہیں مانگی. ہر چیز کے حوالے سے وہ کہتے ہیں سب اچھا ہے, سب ٹھیک ہے. اب آنکھ میں ایک ہے علالت جو ہوئی ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں وہ بعد میں بات سامنے آئے گی. لیکن جو میڈیکل بورڈ اس حکومت نے بھی بھیجا ہے, وہ مانتا ہے کہ انتہائی سیریس یہ سچویشن ہے, اس کو مینج کرنا ضروری ہے, اور اس کے حوالے سے کسی قسم کا بھی مذاق کرنا, کسی قسم کی بھی ہرزہ سرائی کرنا ایک بچگانہ بات ہے. تھینک یو سر.